बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी महरम ख़ान, आज आपके सामने फिर हम वही जो सिलसिला हमने शुरू किया हुआ है, थोड़ी बहुत बात करेंगे कोविड-19 पर। कोविड-19 काफ़ी मुल्कों में तो लॉकडाउन जो है तो वो कम्प्लीटली भी उठा लिया गया है, ईज़ कर लिया गया जहाँ था कम्प्लीटली इन अ सेंस कि जिस तरह से कम्प्लीटली स्ट्रिक्टली बंद हुआ था इंडस्ट्रीज़ और बाकी जो है तो प्रोडक्शन का जो भी सिलसिला था वो बंद हो चुका था, और उसकी वजह से पूरी दुनिया की ग्लोबली इकॉनमी जो है तो वो क्रैश होकर रह गई है। फिलवक्त बहुत सारे जो तरक्की याफ्ता मुल्क भी हैं, उनकी जो इकॉनमी है वो कम्प्लीटली जो है तो वो फॉल की तरफ चली गई है, और इनको कहा यह जा रहा है कि काफ़ी अरसा लगेगा दोबारा से वापस आने में, और दोबारा से जो बहुत अरसा लगेगा दोबारा हालात नॉर्मल होने फाइनेंशियली भी, और जो भी बिज़नेस का हायरार्की है उसके ऊपर दोबारा से लैडर के ऊपर आने के लिए वो होगा। हमारे पाकिस्तान को भी ज़ाहिर है, हमारा पाकिस्तान तो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में से एक है। चीज़ें जो हैं तो, लेकिन खुशकिस्मती ये है कि एक अच्छे लीडरशिप की वजह से और एक अच्छे कह लें कि स्ट्रैटेजी की वजह से डील करने की, उसके साथ जो है तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं तो जिस तरह के ख़राब हो सकती थी और तबाही की तरफ जा सकती थी, अल्लाह का लाख लाख शुक्र और करम है कि वो चीज़ें नहीं हुई जो तवक्को की जा रही। जितना बड़ा पैंडेमिक था और जितना बड़ा है सिनारियो है, उसके हिसाब से पाकिस्तान के जो इकोनॉमिकल जो स्टेटस है वो ऑलरेडी हमको पता है कि करप्टेड और लूटेड, और इन सारी वजह के साथ साथ जो है तो हम ऑलरेडी बहुत मुश्किल से संभले थे। इमरान खान साहब की हुकूमत को बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना रहा, हद से ज़्यादा, और मीडिया अनफॉर्चुनेटली मीडिया ने भी जो है तो उसमें अपना भरपूर किरदार अदा किया, और चीज़ों को इस तरह से दिखाने का कि जिस तरह लोगों के हौसले पस्त होते रहें और ऐसा महसूस हो कि बस हम तो तबाही की तरफ, और इस सब चीज़ का ज़िम्मेदार जो है तो वो इमरान खान है। हालांकि इमरान खान जो चीज़ें हो सकती थी तबाह और सब कुछ, वो इमरान खान ने अपनी सलाहियतों की वजह से और लीडरशिप की वजह से और दलेराना फ़ैसलों की वजह से जो है तो हमें अल्लाह ताला ने अपने अमन में रखा, और इंशाअल्लाह ताला आगे भी यही उम्मीद है, क्योंकि मेन चीज़ होती है जी आपकी लीडरशिप, और आप में वो कायदाना सलाहियतें जिनका इमरान खान ने हर मौके हर मैदान जहाँ भी हों वो उन्होंने पॉपुलर फ़ैसले नहीं किए, उन्होंने एकदम से घबरा कर जो है तो लॉकडाउन नहीं कर दिया। उसके साथ क्या होता है कि हमें 2-3 महाज़ों के ऊपर लड़ना, एक महाज़ तो हमारा भूख और प्यास और अफलास वो तो है, और अगर उसके ऊपर जो है तो हम ये कर देते स्ट्रिक्ट, उसको लॉकडाउन कर देते, कर्फ्यू लगा देते, हुकूमत के लिए बहुत आसान होता है इस तरह से करना। आसान इस तरह से कि ना ही जैसे मैं आपको यूके का बताऊं, जहाँ हम रह रहे हैं वहाँ इनकी हुकूमतों को बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म का सामना है, पॉलिसी फेलियर्स के हिसाब से भी। जैसे जैसे ये हालात बदले उस तरह से इतने डिसाइसिव नहीं थी हमारी लीडरशिप यहाँ की, उसकी वजह से जो है तो बहुत ज़्यादा वो डेथ टोल भी ज़्यादा हुआ, और जो हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं वो भी कोप नहीं कर सकी। हालांकि ये डेवलप्ड एक कंट्री है और आप जानते हैं कि क्या सिस्टम है, लेकिन यहाँ की भी जो कैबिनेट है वहाँ में उसका जो इनसाइट है, वहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब की जो उन्होंने फ़ैसले किए हैं उनको बहुत ज़्यादा जो है तो अप्रिसिएशन मिल रही है। वो इस वजह से कि पैनिक होकर उन्होंने कुछ इस तरह से रैंडम फैसले नहीं कर दिए कि जैसे सारी दुनिया कर रही है तो उसी हिसाब से हम वो करें। इमरान खान ने फ़ैसले किए, टेलर मेड फ़ैसले किए पाकिस्तान के हिसाब से, यहाँ के लोगों की मजबूरियाँ देखते हुए, डेली वेजेस को देखते हुए और बाकी सारी चीज़ों को जो है तो वो नज़र में रखते हुए, और टाइम टू टाइम जो है तो हर चीज़ का वेल कैलकुलेटेड डिसीजंस लिए हैं।
تو یہ بہت بڑی کامیابی ہے، اور پوری دنیا میں WHO اور جہاں بھی آپ گیلپ کا آپ کا سروے جو ہے وہ آپ کو کیا بتا رہا ہے، وہ تو اب پاکستان میں جو ہے تو اس کی اپریسیشن ہو رہا ہے، لیکن ویسے دنیا امیزڈ ہوتی ہے کہ پاکستان کا جو ہے یا میڈیا جو ہے یا پاکستان کے اندر جو ہے تو اپریسیشن وہ کیوں نہیں مل رہی. لیکن پھر بھی انڈرسٹینڈیبل ہے، جن کو جو کرنا ہے وہ کرنا ہے تو وہ کرتے رہیں گے، لیکن اس چیز کا کوئی ڈینائل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اور بھی جو ہے تو اپنی برکات، اور اللہ تعالیٰ عمران خان کو ہمت دے، اور تاکہ وہ اس طرح سے ہمارے لیے اچھے اچھے فیصلے ہوتے رہیں. مختلف زبانوں میں جو ہے تو اس کی ڈبنگ ہو چکی ہے، اور مختلف زبانوں میں جو ہے تو یہ دکھایا جا چکا ہے ڈرامہ. تو یہ بھی ہمارے عمران خان صاحب، انہوں نے ان کی ریکمنڈیشن اور شروع دن سے کہ اگر ہمیں کسی کو رول ماڈل ڈھونڈنا ہے، اور اگر ہمیں سوچنا ہے ترقی کا، اور اگر ہمیں کسی کو آئیڈیلائز کرنا ہے، تو ہمارے لیے ہمارے کلچر میں، ہماری ہسٹری میں بہت کچھ ہے. میڈیکل سائنسز جو ہیں، اگر ہم ابھی کا فزیالوجی، کیمسٹری، بایو فزکس، تو اس کی ابتدا کہاں سے ہوئی. اور اگر ہم میتھمیٹیشینس کو دیکھتے ہیں، جو اسٹاک ایکسچینج کا اور یہ سارا جو کاروبار ہے، یہ جو بزنس ہے، یہ ٹریڈ ہے، اس کے پائنیئرز کون تھے. اور اگر ہم کسی بھی فیلڈ کا، آرکیٹیکچر کا دیکھتے ہیں، تو آرکیٹیکچر میں جو ہے تو آپ کو پائنیئر کہاں سے ملتے ہیں. اگر ٹریڈ کا دیکھتے ہیں تو ٹریڈ میں کو کس نے جو ہے تو وہ شروعات کی. یہ سب مسلمانوں کی میراث ہے. اور آپ کا سائنس، آپ کا میتھس، آپ کا گیلیکسی، آپ کا کائنات کا جو بھی آپ ورک اٹھا کر دیکھیں گے، جہاں بھی ترقی، تعلیم، نالج کی، حکمت کی، وزڈم کی بات ہوگی، تو ان کے پائنیئر جو ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ہی یہ جو ہے تو اس میں ہمیشہ جو ہے تو ان کا سر اور ان کا مقام اونچا رکھا ہے. لیکن یہ بھی افسوس کی بات ہے کہ ہم لوگ اپنی ثقافت، اپنا کلچر، اپنا غرور جو ہمارے لیے ہمارے ایمان میں ہے، ان چیزوں کو بھول کر ہم ایک اندھی تقلید کا شکار ہو گئے. ہمارے ساتھ افسوس کہ ہمیں وہ حکمران ملے جنہوں نے ہمیں لوٹا، اور جنہوں نے ہمیں کھسوٹا، جنہوں نے ہمیں مالی حساب سے بھی قرضدار کر دیا، جنہوں نے جو بچہ پیدا بھی نہیں ہوا اس کو قرضدار کر دیا، جنہوں نے ہماری میراث لوٹ لی، جنہوں نے ہمارا غرور لوٹ لیا، ہمیں اسی دوڑ میں شامل کر دیا. میڈیا وار، 5th جنریشن وار، اس کا ہمیں جو ہے تو چارہ بنا دیا. ہمیں جو ہے تو یہ حکمران چاہتے ہی نہیں تھے کہ ہماری آنکھیں کھلیں، ہم میں شعور آئے، ہم بیدار ہوں. اور جس غفلت کی نیند میں ہم سو چکے ہیں، ہم اسی میں سوئے پڑے رہیں. ہم خود ہی کو بھول جائیں، ہم اپنے ایمان کے دائرے سے نکلتے جائیں، ہمیں سمجھ ہی نہ آئے کہ ہماری منزل کہاں ہے. اور جب انسان کی منزل نہیں رہتی، انسان کے کوئی خواب نہیں رہتے، تو پھر انسان جو ہے تو ایک کٹی پتنگ کی طرح یہاں وہاں ڈولتا رہتا ہے. اور یہی ہوا ہمارے ساتھ. ہمیں بحیثیت ایک قوم، بحیثیت امت مسلمہ، ایک لیڈر، ایک رہنما کی ضرورت تھی. وہ ہمیں مل چکا ہے، اور انشاءاللہ تعالی اس کی نیت صاف ہے. اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور دیکھتے رہیے ارطغرل. لیکن بار بار یہ کہتی ہوں کہ رائٹ مائنڈ سیٹ کے ساتھ. اللہ حافظ.